बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। मोहतरम भाइयों, इस्लामी खिलाफत के ताल्लुक से हमारा दर्स जो चल रहा है और इस्लामी तारीख से मुताल्लिक जो दर्स ये चल रहा है, बात हमारी यहाँ तक पहुँची कि हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ सुलह कर ली और उनके हाथ पर बैयत की। और इस तरीके से अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बगैर किसी इख्तिलाफ के पूरी उम्मत के खलीफा बना दिए गए और फिर से सारे मुसलमान एक खलीफा और एक अमीर के मातहती में आ गए और एक ही जो है अब खलीफा है, एक ही अमीर है और फिर से पूरी उम्मत इकट्ठा हो गई है। इसीलिए उस साल को जिस साल अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ पर बैयत की गई खिलाफत की, उस साल को आमुल जमाअत कहा जाता है। और ये बात भी जो है ज़हन में रखिएगा कि ये बैयत करने वाले सिर्फ शाम के लोग नहीं थे, पूरी उम्मत थी जिसमें बड़े बड़े सहाबा भी मौजूद थे। उन बड़े सहाबा में सबसे अहम तो यही है हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा। ये दोनों भी बैयत किए हैं, अगरचे कि इनकी उम्रें जो है अभी अपनी जगह पर, इनसे भी बड़ी बड़ी उम्र के सहाबा मौजूद थे, लेकिन चूंकि शिया खास तरीके से इनका नाम लेते हैं, इसीलिए हम जो है पहले इनको बयान कर रहे हैं कि हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ पर बैयत की। और बड़े बड़े सहाबा जो उस वक्त थे, अब्दुल्लाह इब्न उमर, अब्दुल्लाह इब्न जुबैर, जाफर तैयार, जो और इसी घराने के वो भी एक आदमी है जो है जाफर, वो भी जो है, या जाफर तैयार नहीं, जाफर तैयार के बेटे, तो वो जो है वो भी उस वक्त मौजूद थे। इसी तरीके से अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस जो है, जो अपने आप में काफ़ी अहमियत रखते हैं इल्म के लिहाज से, जो हदीसें लिखा करते थे, वैसे भी ये लोग पहले से भी अमीर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पहले से भी अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ही साथ थे। तो इन सब लोगों ने बैयत की है। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये भी तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने ही के थे। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा, इन्होंने भी बैयत की। जितने भी सहाबा मौजूद थे उस वक्त, सारे सहाबा ने खुशी के साथ अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ पर बैयत की है और इस तरह से वो बिल इत्तेफाक खलीफा बनाए गए। लेकिन यहाँ एक मसला आता है, और चूंकि पिछले हफ्ते हमारे एक भाई ने ये सवाल कर दिया था, इसीलिए हम चाहते हैं कि आपके सामने थोड़ा इस मसले को भी क्लियर कर दो कि अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इन्हें जो है फिर खुलफाए राशिदीन में क्यों शुमार नहीं किया जाता, जबकि ये भी खलीफा थे, सहाबी थे। और वो भी कैसे सहाबी, मैंने थोड़ी तफसीर इनकी बयान की है कि कातिबे वही रहे हैं और बड़ा इनके ऊपर एतमाद था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी, और आपके बाद आपके जो खुलफा है अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, इन सब ने इन पर अपना भरोसा दिखाया था और इनको बाकायदा ओहदे और मनसब दिए। और शाम के इलाके में जो ये उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में वहाँ गवर्नर बनाए गए, तो पूरी मुद्दत वो वहाँ के गवर्नर रहे, इनके खिलाफ कभी कोई शिकायत नहीं हुई और शाम के लोग इन पर अपनी जान छिड़कते थे। ऐसे जो है ये शख्स थे अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला, और इनके बारे में कोई शिकायत किसी की तरफ से नहीं आई।
ایک مسئلے میں, وہ بھی دینی مسئلے میں اختلاف ہوا ان کے اور جو ہے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے, لیکن یہ مسئلہ دینی ایک مسئلہ تھا, زکوٰۃ کا ایک مسئلہ. تو یہ ایک الگ بات ہوتی ہے کہ کسی مسئلے میں آپ کی اپنی رائے ہو اور دوسرے آدمی کی رائے الگ ہو, تو یہ سب چیزیں الگ ہوتی ہیں. لیکن ان کی سیاست کو لے کر کے اور ان کی عمارت کو لے کر کے, اور سیاست اور عمارت میں جو لوگوں کے ساتھ ان کا ویوہار تھا, ان کا جو سلوک تھا لوگوں کے ساتھ, اس پر کسی کو کوئی اعتراض نہیں تھا, کسی کی طرف سے کوئی شکایت نہیں تھی. اور یہ واقعی جو ہے اس کے مستحق تھے کہ ان کو خلیفہ بنایا جائے. سب نے اس پر اتفاق کیا تھا. اب میں چاہوں گا کہ یہ جو مسئلہ ہوتا ہے کہ خلفائے راشدین کا, اور اس میں کیوں امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر نہیں ہے, یہ جو سوالات آتے ہیں تو اس کا جو ہے جواب دے دوں آپ کے ساتھ. اصل میں ایک حدیث ہے, وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جو آپ بیان کرتے ہیں کہ الخلافۃ بعدی 30 سنہ, یہ خلافت میرے بعد 30 سال تک رہے گی, 30 سال تک. اور یہ بھی آپ کہتے کہ اس کے بعد جو ہے بادشاہ ہوں گے, ملوک ہوں گے. تو یہ چیز چونکہ امت میں بہت جو ہے چرچا میں رہتی ہے, تو امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یہ بات لکھی ہے کہ مسلمان بادشاہوں میں پہلے بادشاہ یہ معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ, اور بہت ہی خوب انہوں نے بادشاہ. یہ بادشاہ ہونا یہ ایسا, اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ وہ کوئی بری چیز ہے, یہ نہیں. ملک جسے کہتے ہیں جو ہے وہ کوئی بری چیز ایسا نہیں ہے کہ وہ کوئی بری چیز ہے. تو یہ چیز تو جو ہے سلیمان علیہ السلام بھی, ان کو بھی بادشاہت دی گئی تھی. یہ معاملہ خلافت کا, تو خلافت کا جو لفظ استعمال کیا گیا اور جنہیں خلفائے راشدین کہا جاتا ہے, یہ اصل میں حدیث میں اس طرح کے الفاظ آئے ہیں. تو یہ خالص معاملہ جو ہے اسلامک ٹرمینالوجیز کا ہے. تو حدیث میں لفظ آیا ہے علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین, کہ تم میری سنت اور میرے خلفائے راشدین کی سنت کو اپناؤ. یہ حدیث ہے. تو یہ خلفائے راشدین, اب یہاں مسئلہ کہ خلفائے راشدین کہا گیا. اور دوسری حدیث میں کیا ہے کہ الخلافت بعدی 30 سنہ, کہ خلافت, تو اس خلافت سے کیا مراد ہے کہ نبوت کے طریقے پر جو خلیفہ ہوں گے, اور یہ خلیفہ نبوت کے طرز پر ہی کام کرتے رہیں گے, یہ خلافت 30 سال تک رہے گی. تو یہ 30 سال پورے ہو جاتے ہیں, جسے خلافت راشدہ کہا گیا. اسلامک ہسٹری میں اسی کو خلافت راشدہ کہا جاتا ہے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو خلفاء راشدون کہا ہے. تو یہ سلسلہ 30 سال تک رہا. تو کب تک رہتا ہے یہ سلسلہ, آپ حساب لگا کر کے دیکھ لیجئے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ربیع الاول کے مہینے میں ہجرت کا 11واں سال تھا, آپ کی وفات ہوئی تھی. اور جب امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر بیعت کی گئی ہے تو وہ ہجرت کا 41واں سال ہوتا ہے. 41واں سال کا مطلب کیا ہے, 41 جو ہے 41 میں 41 سال ہو جاتا ہے ہجرت کا. تو یہ مطلب کیا نکلا, 11 اور یہ 41 یعنی 41. آپ جو ہے 41 میں سے 11 نکال دیں گے, 11 نکال دیں گے, اسے مائنس کریں گے تو کتنا بچے گا, 30 بچے گا, 30 جو ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر بیعت ہونے تک یہ مدت پوری ہو جاتی ہے
जिस मुद्दत को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये खिलाफत है, और इसके बाद क्या होंगे, मुलूक होंगे, बादशाह होंगे। तो अब यहाँ से वो बादशाहत का दौर शुरू होता है, इस्लामी बादशाहत। इसका मतलब ये नहीं होता कि वो बुरे ही हैं, नहीं, बादशाह अच्छे भी होते हैं और बादशाह बुरे भी होते हैं, दोनों तरह के बादशाह होते हैं। तो ये अच्छे बादशाह, बल्कि ये कहा है लोगों ने इनके ताल्लुक से कि इस्लामी तारीख का, इस्लामिक हिस्ट्री में सबसे अच्छे बादशाह कौन रहे हैं, अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला। पूरी इस्लामी तारीख इनके जैसा कोई नहीं। और ऐसा क्यों ना हो, क्योंकि ये जो है अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला को अल्लाह ताला ने बड़ी अच्छी समझ बूझ दी थी, और एक खास सिफत इनकी थी, उसको हिल्म कहा जाता है अरबी ज़बान, यानी बर्दाश्त करने की ताकत। किसी भी चीज को देख करके बर्दाश्त करें, किसी भी चीज को सुन करके बर्दाश्त करें, और सोच समझ कर कोई फैसला करे, जल्दबाजी में कोई फैसला न करे। और एक अच्छे बादशाह के लिए ये बड़ी अच्छी सिफत होती है, और ये अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के अंदर बहुत अच्छी तरह से पाई जाती है। लोगों ने इनके बारे में ये बात लिखी है। मैं चाहूंगा कि इस सिलसिले में चंद बातें जो लोगों ने इनके बारे में कही हैं वो आपको सुनाऊं बाकायदा उनके अल्फाज में, ताकि इनके ताल्लुक से जो जहनों में कुछ गलत चीज़ें बैठी हुई हैं वो निकल जाएं। तो शी तारीख से कुछ चीज़ें आ गई हैं, शियों ने इनके खिलाफ बहुत कुछ जो है उनको बहुत बुरा भला कहा है, और गलत बातें इनकी तरफ मंसूब की है। अब एक बात ये भी सुनते होंगे, हो सकता है कभी आपने भी सुना हो कि जो है मिंबर पर ये अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को गाली दिया करते थे, गाली देने का हुक्म दिया था, और सारे मिंबरों पर अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को गाली दी जाती थी। ये सब कोई चीज साबित नहीं है, कभी भी ऐसा नहीं हुआ, बल्कि हकीकत इसके खिलाफ है। मैंने तो ये बताया था आपको कि जब जो है अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत की खबर इनको पहुंची, तो अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की आंख से आंसू जारी हो गए, और इन्होंने हमेशा हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा बड़ी इज्जत के साथ, जब भी ये बादशाह रहे, जो है खलीफा रहे, खलीफा का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है, वो कोई मसला नहीं, ये भी खलीफा है, इनके बाद भी लोग बहुत सारे खलीफा है, तो खुलफा की तादाद तो बहुत है, सब खलीफा ही है ये। लेकिन वो जो खिलाफत थी, जिसे खिलाफत राशिदा कहा जाता है, वो 30 साल तक थी, वो खत्म हो गई है। तो अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा जब शाम जाते थे तो बड़ी इज्जत करते थे इनके लिए, और ये भी किताबों में, तारीख की किताबों में ये चीजें लिखी हुई है। अब मैं बास सहाबा के, इनके बारे में जो राय थी सहाबा की, जो जो है सहाबा के बारे में जो किताबें लिखी गई हैं, उनमें ये बातें जिक्र की गई हैं। मैं चाहूंगा कि आपके सामने वो अल्फाज बयान करूं। अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हमने आपसे अभी बताया था कि ये उस वक्त मौजूद रहे हैं इनकी पूरी खिलाफत में, और इन्होंने भी उनके हाथ पर बैयत की है, उनको खलीफा तस्लीम किया है। ये अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ये कहते हैं कि मा रअयतु अहदन बअद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहसनु सियासतन मिन मुआविया। अल्फाज थोड़े फर्क हो सकते हैं, माना यही है। कहा कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बेहतर सरदार नहीं देखा। आप सोचिएगा जरा जो है मसले को।
क्या कह रहे हैं अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला। अब जाहिर सी बात है कि ये बात कहेंगे तो कौन छोड़ देगा उनको। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अली रज़ी अल्लाह ताला, ये सब जो है गुजरे हुए हैं ना इनसे पहले, और ये कह रहे हैं उनसे बेहतर हमने सरदार किसी को नहीं देखा। तो एक रिवायत में ये है कि वो कहते हैं, यानी उनसे कहा जाता है कि तुम्हारे बाप भी नहीं थे, उमर भी नहीं थे। और एक में ये है कि अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, उन सब के बारे में पूछा गया कि क्या ये लोग भी नहीं थे बेहतरीन सरदार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। तब वो कहते हैं फ़क़ाल कानू वल्लाहि खैरम मिन मुआविया व अफ़ज़ल, कहा कि ये सब के सब लोग मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बेहतर थे, उनसे अफजल थे, उनके फजाइल बहुत ज्यादा हैं, और उनकी खिलाफत, उनके बारे में कोई कलाम नहीं है, कोई सवाल नहीं है। लेकिन उम्मत को जिस तरीके से एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा करके और हर तरह के फितने से बचाते हुए लेकर के आगे बढ़ने की जो बात है ना, शायद यही बात उनके सामने रही होगी, तो उन्होंने कहा लेकिन सरदारी का जो मामला है, हुकूमत चलाने का जो मामला है, तो इसमें मैंने मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसा नहीं देखा। ये दो बातें होती हैं, उसको नोट कर लीजिएगा। ये एक होता है कि एक आदमी की बड़ी फजीलत होती है, फजीलत में किसी को अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बराबरी हासिल नहीं हो सकती। वो इस उम्मत के सबसे अफजल आदमी है, इसमें कोई शुबहा भी नहीं कर सकता। अगर शुबहा करे तो उसका ईमान खतरे में पड़ जाएगा। लेकिन एक मसला होता है कि नाजुक हालात में किस तरीके से कौम को साथ में लेकर के चला जाए, ये जो मामला होता है जिसे सियासत कहते हैं, सियासत के ताल्लुक से अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कोई जवाब नहीं था। तो किसी एक खास पहलू में ऐसा होता है कि कोई आदमी आगे होता है, लेकिन पूरा जो है अगर आप देखेंगे, मजमूई लिहाज से देखेंगे, तो इसमें कोई शुबहा नहीं है कि ये सारे जो है खुलाफा जो इनसे पहले गुजरे हुए हैं, ये सब की सब इनसे अफजल है और इनसे बेहतर खलीफा रहे हैं। ये हमारा यकीन और हमारा ईमान है। अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, यहाँ तक कि हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो चंद महीने तक वो जो है जिनके हाथ पर बैत की गई वो खलीफा रहे थे, ये सब की सब जो है अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से अफजल है, उनकी अफजलियत में कोई कलाम नहीं है। और अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने भी उनकी अफजलियत पर कोई कलाम नहीं किया, उसका एतराफ़ किया, लेकिन साथ में सरदारी जिस तरह से इन्होंने चलाई है, ये जो बादशाहत इन्होंने जो कायम की थी, इस बादशाहत को जब नहीं था। पहली बात। दूसरा जो है पेश करता हूं अपने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा कहते हैं कि मा रअयतु अहदन अखलक़ लिल मुल्क मिन मुआविया, कि मैंने किसी को बादशाहत के लिए अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ज्यादा लायक नहीं देखा। यानी बादशाहत का के जो मुस्तहिक थे, जो लायक थे बादशाह बनाए जाने के, वो कौन थे? अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला। ये सब खुलफाए राशिदीन के बाद की बात, ये जो बात है ना इनकी, ये खुलफाए राशिदीन के बाद की बात है।
اور اس کے بعد کیا کہتے ہیں کہ یہ لوگوں کے ساتھ کس طریقے سے ڈیل کرنا ہے، کس کے ساتھ کیسے معاملہ کرنا ہے، یہ فن بہت اچھی طرح جانتے تھے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ۔ اور یہ خوبی تھی کہ ہم نے ابھی آپ سے کہا تھا کہ جب سے ان گورنر بنایا گیا تھا شام میں، شام کا بچہ بچہ ان کا بڑا دل دادا تھا، بچہ بچہ جو ہے ان کے گن گاتا تھا، سب ان کی تعریفیں کرتے تھے۔ ایسا نہیں ہے کہ کچھ لوگ تھے ان کے حمایتی جو ان کی تعریف کرتے تھے، بقیہ لوگ جو ہے ان کی برائیاں کرتے تھے، ویسا نہیں تھا۔ ایسی اس طریقے سے پوری قوم کو یہ باندھ کر کے چلتے تھے، ساتھ میں لے کر کے چلتے تھے، سب کو ساتھ میں لے کر کے چلنا یہ بھی ایک ہنر ہے میرے، یہی وہ ہنر ہے جو کہتے ہیں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ان کے جیسا پھر میں نے کسی کو نہیں دیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد۔ تو واقعی ایک بڑی خوبی ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے کسی شخص کو کسی خاص میدان میں کوئی خاص خوبی دیتا ہے، یہ ایسا ہوتا ہے، وہ آپ جانتے ہی ہیں۔ مجموعی لحاظ سے اگر آپ دیکھیں تو بعض صحابہ کو بعض چیزوں میں جو ہے بڑی اللہ تعالیٰ نے بڑی صلاحیت دی تھی۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ کے میدان میں، جنگ کے میدان میں جو جب فوجیوں کا سپہ سالار ہوتا ہے، یعنی کمانڈر ان چیف ہوتا ہے جو آج کی زبان میں کہو، خالد ولید سے بہتر کوئی نہیں تھا، اس میں کوئی نہیں یاد رکھے صحابہ کرام، یہ ایک خاص صفت تھی ان کو اللہ تعالیٰ نے دی تھی، جو ان کو سارے صحابہ میں ممتاز کرتی تھی، الگ کرتی تھی۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ بکر سے افضل ہے، عمر سے افضل ہے، علی سے افضل ہے، یا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین ان سے افضل ہے، یہ مطلب تو نہیں ہے نا اس کا، نہیں وہ ان سے افضل نہیں تھے، لیکن جنگ کے میدان کی مہارت اللہ تعالیٰ نے ان کو دی تھی۔ یہ اسلام سے پہلے بھی اس میں بڑی مہارت رکھتے تھے، اور اسلام کے بعد ان کی یہ صلاحیت اور ان کی یہ مہارت سب کے کام آئی۔ میں آپ کو جو ہے اس کی مثال ہوتا ہے، کبھی ایک آدمی کسی فن کا بڑا ماہر ہوتا ہے کچھ جو اس کی بڑی فضیلت ہوتی ہے اور بڑا اونچا مقام ہوتا ہے، لیکن کسی خاص صفت میں کوئی دوسرا شخص اس سے بہتر بھی ہو سکتا ہے۔ ہمارے ایک جو ہے استاد تھے جو کہتے تھے کہ اب ایک بچہ ہے کلاس میں بہت اچھا پڑھتا ہے، بہت اچھا پڑھتا ہے، اور بہت جو ہے ہر چیز میں کلاس کے جو ہے سب سے آگے رہتا ہے، بڑا اچھا جو ہے اس کا یہ، لیکن اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو اٹھا کر کے کھیل کے میدان میں لے کر کے چلے جاؤ۔ والی بال جو ہے کھیلتے تھے بچے نا، تو والی بال کی مثال دیتے تھے، والی بال اگر آپ کھیلے ہوں تو والی بال میں ایک آدمی سینٹر میں بال اٹھانے کے لیے رہتا ہے، کہ آپ اس کو سینٹر میں لے جا کر کے کھڑا کر دیے کہ یہ چونکہ سب سے اچھا ہے کلاس میں تو یہاں پر بھی سب سے اچھا پرفارم کرے گا، یہ کوئی ضروری نہیں ہے نا۔ ہو سکتا ہے کھیلنا ہو، کھیلنا بھی چاہتا ہو، اس میں بھی اس جگہ کو کھیلنے والا کوئی دوسرا شخص اس سے بہتر ہو سکتا ہے، پھر بھی اس شخص کی فضیلت اپنی جگہ پر قائم رہے۔ تو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے بھی اس طرح کی بات ان کے بارے میں کہی۔ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ وہ کہتے ہیں، امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں کہ فَلَمْ يَكُنْ مِن مُلُوكِ الْمُسْلِمِينَ مَلِكٌ خَيْرًا مِن معاویہ، کہ مسلمانوں کے بادشاہوں میں سے، اور یہیں سے بادشاہت شروع ہوئی ہے، یہ پہلے بادشاہ، کہ مسلمانوں کے بادشاہوں میں سے کوئی بھی بادشاہ معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اچھا نہیں گزرا ہے۔
یہ ان میں پہلے نمبر پر ہے، جیسے خلفائے راشدین میں پہلے نمبر پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہے، اسی طرح سے بادشاہوں میں یہ پہلے نمبر پر ہے، ان سے بہتر کوئی بادشاہ نہیں گزرا ہے۔ اور جو ہے اس کے بعد جو ہے کہتے ہیں امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہ اگر آپ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی نسبت بعد میں آنے والے خلفاء اور جو بادشاہ ہیں ان کے ساتھ کریں گے تو ان میں سب سے بہتر یہی تھے۔ بعد میں بہت سے لوگ آئے ہیں، اور اسی میں عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ بہت مشہور نام ہے، بار بار آپ ان کے انصاف کی اور ہر چیز کی بات سنتے رہتے، وہ بھی بعد میں ہی ہے۔ تو بعد میں آنے والوں میں سب سے بہتر کون ہے؟ یہی ہے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ لیکن اگر آپ سے پہلے دیکھیں گے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ان سے پہلے گزرے ہوئے ہیں، یہ سارے کے سارے لوگ کیا تھے؟ ان سے افضل تھے، اس میں کوئی شبہ۔ وہ خلافت راشدہ ہے نا، تو خلافت راشدہ کے ساتھ آپ اس کا مقابلہ نہیں کریں، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ وہ سب کے سب جو ہے ان سے افضل تھے۔ لیکن اگر ان کے بعد کے لوگوں کے ساتھ آپ دیکھیں گے ان کو ملا کر کے، تو ان میں سب سے افضل کون تھے؟ معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ اسی طریقے سے ایک اور جو ہے قول آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ ایک حدیث کے مشہور راوی ہیں عامش، ان کو کہا جاتا ہے، سلیمان بن مہران ان کا نام ہے، ان کے سامنے ذکر کیا گیا عمر بن عبد العزیز کا رحمت اللہ علیہ، چونکہ یہ لفظ بار بار آپ لوگ سنتے رہتے ہیں، لوگ پیش کرتے رہتے ہیں عمر بن عبد العزیز کے بارے میں، تو عمر بن عبد العزیز کا ذکر کیا گیا عامش کے پاس، تو انہوں نے کہا کہ فَكَيْفَ لَوْ أَدْرَكْتُمْ مُعَاوِيَةَ، کہ اگر تمہیں معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ملتا تو تم کیا کہتے ہیں اس وقت؟ قالوا فی حلم ہی، تو لوگوں نے کہا آپ ان کے حلم کی بات کرنا چاہ رہے ہیں، حلم کی، ان کے لوگوں کے ساتھ ڈیل کرنے کی جو صلاحیت تھی اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں۔ قال اللہ واللہ فی عدلہ، کہا کہ نہیں، ان کے انصاف کی میں بات کر رہا ہوں، چونکہ عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ کا انصاف تو بہت مشہور ہے، تو لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید اس کے پہلے جو ہے جو خلفاء گزرے وہ انصاف نہیں کرتے تھے بنو امیہ کے، نہیں ہے میرے بھائی، عمر بن عبد العزیز اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ بڑے نیک، بڑے صالح، بڑے انصاف پسند خلیفہ گزرے ہوئے ہیں، بادشاہ گزرے ہوئے ہیں، لیکن امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے بھی کہیں زیادہ انصاف پسند تھے۔ یہ کہتے ہیں امام عامش جو ہے، جو کہ حدیث کے مشہور راوی ہے۔ اسی طرح سے امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں وہ لکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ وَحَسْبُكَ بِمَن يُؤَمِّرُهُ عمر ثم عثمان الاقلیم فَيَضْبِطُهُ وَيَقُومُ بِهِ أَتَمَّ قِيَامٍ۔ ان کی تعریف کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ آپ کو اگر سمجھنا ہے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیاسی صلاحیت کو، تو اس سے سمجھ جائیے کہ ان کو امیر کس نے بنایا تھا، ان کو گورنر کس نے بنایا تھا؟ عمر نے بنایا، پھر عثمان نے بنایا رضی اللہ تعالی عنہ۔ یہ جو ہے مشہور خلفاء راشدین، انہوں نے ان کو گورنر بنایا تھا، اور جس علاقے کا ان کو گورنر بنایا گیا، امام ذہبی کہتے ہیں کہ فَيَضْبِطُهُ وَيَقُومُ بِهِ أَتَمَّ قِيَامٍ، وہاں کے حالات کو انہوں نے اتنی اچھی طریقے سے اسٹیبلش کیا، اسے اتنی اچھی طریقے سے قائم کیا کہ سارے کے سارے لوگ وہاں کے ان سے خوش تھے۔
اور سب کو لیکر کے چلتے رہے، یہ کوئی ایک بچہ بھی ان کے خلاف نہیں جا سکا۔ پھر کہتے ہیں آگے چل کر کے اسی اس میں کہ فہذا الرجل صاد وصاص العالم بکمال عقلہ وفرط علمہ وسعت نفسہ وقوت دہائہ ورائہ، کہ اس شخص نے پورے لوگوں کو سب کے اوپر سرداری کی ہے، حاکم رہے ہیں، حکومت کی ہے سب کے اوپر۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو سمجھ بوجھ بہت دی تھی، صلاحیت بہت دی تھی، اور حلم برداشت کرنے کی صلاحیت بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت دی تھی۔ بڑے کشادہ ذہن کے مالک تھے، یہ جو ہے نیرو مائنڈڈ نہیں تھے۔ جیسے نیرو مائنڈڈ کچھ لوگ ہوتے ہیں، بہت تنگ جو ہے سوچ رکھتے ہیں، ویسے نہیں تھے یہ وائڈ جو ہے مائنڈڈ جسے آپ کہتے ہیں نا، ویسے تھے یہ، اور بڑی سوجھ بوجھ تھی ان کے پاس، کس معاملے کو کیسے ڈیل کرنا ہے وہ یہ اچھی طرح سے جانتے تھے۔ لوگوں کی پہچان ان کو بہت اچھی طرح سے تھی، لوگوں کو پہچانتے تھے کہ کون آدمی کس مزاج کا ہے، اور اچھا سردار بننے کے لیے یہ سب چیزیں جاننا بہت ضروری ہوتا ہے۔ عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ بہت مشہور امام، حدیث کے راوی بھی ہیں، اور ان کی شہرت اس معاملے میں رہی ہے کہ ان کے بارے میں حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ خیر کی ساری قدریں اور خیر کی ساری اچھی عادتیں ان کے اندر سمیٹ دی گئی تھی۔ وہ عبداللہ ابن مبارک، یہ عبداللہ ابن مبارک کہتے ہیں ان سے ایک مرتبہ پوچھا گیا کہ دونوں میں سے افضل کون ہے، سفیان بن معاویہ بن ابی سفیان یا عمر بن عبد العزیز، دونوں جو ہے اموی دور کے خلفاء ہیں۔ تو پوچھا گیا کہ دونوں میں سے افضل کون ہے، بہتر کون ہے؟ تو کہتے ہیں عبداللہ ابن مبارک کہ واللہ ان الغبار الذي دخل في انف معاویہ مع علیہ وسلم افضل من عمر بألف مرۃ۔ جواب دیتے ہیں، یہ جواب جو ہے نوٹ کر لیجئے، کہتے ہیں عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالی عنہ کہ وہ غبار، غبار کہتے ہیں ڈسٹ، ڈسٹ جو امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ناک میں گیا، غبار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب تھے یہ، اور جو خدمت کی انہوں نے اسلام کی اس وقت جو غبار ڈسٹ ان کی ناک میں گیا، کہا کہ یہ افضل اور بہتر ہے عمر بن عبد العزیز سے 1000 مرتبہ۔ کہ کیسے آپ ان دونوں کے درمیان جو ہے کمپیئر کرتے ہو؟ ایک صحابی ہے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ، عمر بن عبد نہیں، آپ کمپیئر کرتے۔ مشہور امام کہتے ہیں کہ صلی معاویہ تو خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے، فقال سمع اللہ لمن حمدہ، جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نماز میں سمع اللہ لمن حمدہ، فقال وانا ولک الحمد، تو معاویہ نے پیچھے وانا ولک الحمد کہا ہے۔ مطلب کیا ہے کہ وہ ایک صحابی ہے، اور ایک صحابی کے ساتھ کسی بعد میں آنے والے شخص کو آپ کمپیئر کیسے کرتے ہیں؟ یہ کہنے کا مطلب ہے عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کا۔ اسی طریقے سے امام اوزاعی رحمۃ اللہ علیہ، یہ بھی بہت مشہور امام گزرے ہوئے ہیں اور حدیث کی روایت کرنے والوں میں سے ایک ہے، امام اوزاعی ان کو کہا جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ادرکت خلافت معاویہ،
अदरकत खिलाफत मुआवियत इद्दतुन मिन अस्सहाबती, कि मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत ने पाया बहुत सारे जो है सहाबा को। ये माना उस वक्त करेंगे जब हम पढ़ेंगे अदरकत खिलाफत मुआवियत इद्दतम मिन अस्सहाबती मिनहुम उसामा व साद व जाबिर व इब्न उमर व ज़ैद बिन साबित व सलमा बिन मखलद व अबू सईद व राफि इब्न उदैज व अबू उमामा व अनस इब्न मालिक व रिजाल अक्सर व अत्यब मिमन सम्मैना बिअज़आफिन मुदाफ़ा। ये है मौज़ाई कि मुआविया और बहुत सारे सहाबा ने पाया। उनमें से उसामा है, साद है, जाबिर है, इब्ने उमर है, जैद बिन साबित है, सलमा बिन मखलद है, अबू सईद है, राफे है, अबू उमामा है, अनस बिन मालिक है, और इनके अलावा भी बहुत से लोग जो है जो सब के सब हिदायत के नूर थे, रोशनी थे और इल्म के जो है सरचश्मे थे। हादरू नाम मिनल किताब तंजीलहु व मिनद्दीन जदीदहु व अरफु मिनल इस्लाम मा लम यारिफहु गैरुहुम व अखदु अन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तअवील अल कुरान। सारी जो है खूबियाँ सहाबे किराम की वो बयान करते हैं और फिर ताबईन के बारे में बयान करते हैं कि ताबईन की भी बड़ी जमात अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के खिलाफत के दौर में रही है और ये सब लोग उनसे राजी थे, खुश थे, सबने उनकी खिलाफत की तारीफ की है। तो बाद में आने वाले लोग ये कलाम करें उनके बारे में, तो ये कलाम आप कैसे कबूल कर सकते हैं, ये मतलब है उनके कहने का। तो मेरे भाइयों, इस तरह से मैंने कुछ बातें तो आपके सामने पेश की हैं। उनकी फ़ज़ाइल में भी बहुत कुछ जो है हदीसें हैं और जो बेहतर अइम्मा, बेहतर जो है उमरा गुज़रे हुए हैं, जिनके बारे में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया है, यकीनन एक अमीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी है। तो बहरहाल ये था अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ताल्लुक से सहाबा किराम की, बाज़ सहाबा की राय, बाज़ ताबईन की और बाज़ जो है अइम्मे इस्लाम की जो ओपिनियन जो उनकी राय थी वो हमने आपके सामने पेश की। बातें जो है उनके ताल्लुक से और भी है, लेकिन शायद इतनी बात जो हमने पेश की है ये काफ़ी हो इस मामले को समझने के लिए कि अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ताल्लुक से जो गलत बातें कही जाती हैं वो शियों की तरफ से आई है और ऐसी कोई बात साबित नहीं है। वो एक बहुत ही अच्छे सुलझे हुए जो है सियासतदान थे, बहुत सुलझी हुई शख्सियत के मालिक थे और कैसे लोगों को साथ में लेकर के चलना है और लोगों पर हुकूमत कैसे करनी है, ये सब वो अच्छी तरह से जानते थे और उनको इस सिलसिले में बड़ी महारत हासिल थी और बड़ी महारत के साथ उन्होंने 20 साल तक, ये लंबी मुद्दत रही है, याद रखिएगा। कितने साल तक रहे हैं वो? 20 साल तक। उन्होंने 20 साल तक खिलाफत की है और सबको एक साथ जो है ले करके चले हैं। इनकी खिलाफत के से जो है किसी को कोई नाराजगी नहीं थी और किसी को कोई परेशानी नहीं थी। तो ऐसी खिलाफत और एक ऐसे बादशाह को लेकर के कोई शख्स अगर गलत बात कहता है तो जाहिर सी बात है कि वो बात काबिल कबूल नहीं हो सकती है। इंशाअल्लाह आगे जो है इस्लामी तारीख, इनके दौर खिलाफत में क्या क्या चीज़ें फिर से शुरू हुई, जो चीज़ रुक गई थी उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर खिलाफत के आखिर में, जो चीज़ें रुक गई थी मेरे भाइयों, जो इस्लाम की दावत व तबलीग और इस्लामी फतूहात का सिलसिला रुक गया था आपसी जो है इंतशार की वजह से और आपसी झगड़ों की वजह से, आपस में एक दूसरे के साथ उलझने की वजह से फिर से ये सिलसिला मेरे भाइयों यूनिटी के साथ आगे बढ़ता है।
تو اس تاریخ کو ہمیں جاننا اور سمجھنا ہے، جو انشاءاللہ آگے کے دروس میں باتیں آپ کے سامنے آتی رہیں گی۔ آج کا یہ درس تاریخ کا ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ عربی کلاس ہوگی۔